वेलकम बैक नाज़रीन अकबर एस बाबर साहब से गालबोल जो सिलसिला जारी है। बाबर साहब, स्क्रूटनी के हवाले से जैसे ही अब समाअत शुरू हुई, इजलास शुरू हुए तो आपने एतराज़ उठा दिया, क्या वजूहात है बुनियादी? देखिए, सबसे पहले तो ये कि जो स्क्रूटनी कमेटी है इस पे अदम तहफ़्फ़ुज़ जो है हम लिख के मार्च की 5 तारीख 2020 को और अगस्त की 13 तारीख 2020 को हम लिख के दे चुके हैं कि आप शफाफ तहकीकात नहीं कर रहे। लेकिन मेरी बात छोड़ें, मैं तो मुद्दई हूँ। लोग कहेंगे कि जी ये केस कमज़ोर है, सबूत नहीं है, इसलिए शायद ऐसी बातें कर रहा है और कमेटी को ज़ेर असर लाना चाहता है। जब पिछले साल इलेक्शन कमीशन ने ये फैसला किया 2 जून को कि कमेटी 17 अगस्त तक अपना काम मुकम्मल करे जी और रिपोर्ट जमा कराए इलेक्शन कमीशन को, तो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात आप इस वक्त ज़रा दरगुजर कर दें। जब उन्होंने रिपोर्ट जमा कराई तो 27 अगस्त 2020 को इलेक्शन कमीशन अपनी कमेटी की रिपोर्ट पे एक ऑर्डर पास करता है। अच्छा। और उस ऑर्डर में वो क्या कहता है कि अपनी कमेटी को कहता है आपने तो तहकीकात की नहीं, आपने तो सबूतों की तस्दीक ऑथेंटिकेट किया नहीं, आपने तो हमें बड़ा मायूस किया है, आपने तो हमारे अहकामात पे अमल नहीं किया जो टीआर थी। ये इलेक्शन कमीशन खुद अपनी कमेटी को रिपोर्ट और उसकी तरीक़ेकार को मुस्तरद करता है और इतने सख्त अल्फाज में। जी, आपको अब जब कमेटी खुद इलेक्शन कमीशन उसको मुस्तरद करता है और फिर कमेटी क्या करता है, कमेटी हमें लिख के देता है जी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने बैंक स्टेटमेंट्स हैं ये हम आपको दिखाएंगे भी नहीं क्योंकि हम पे पीटीआई का प्रेशर है। तो जब कमेटी खुद तस्लीम करती है कि जिसकी तहकीकात हो रही है उसके ऊपर दबाव है जिसकी वजह से वो शफाफ तहकीकात नहीं कर सकती, तो उस कमेटी की फिर क्या औकात रह जाती है? बायसिज्म जो आप कह रहे हैं कि जो स्क्रूटनी कमेटी में ये मामला आपको नजर आ रहा है, ओवरऑल इलेक्शन कमीशन एक तरफा मामला चलाना चाह रही है? देखिए, कमेटी का तो खुद जब कमेटी ने कह दिया, इलेक्शन कमीशन ने कह दिया कि आपने हमारे अहकामात पे अमल नहीं किया, तो कमेटी का तो उस पर कोई शक नहीं रहा ना कि वो किस अंदाज में का। इलेक्शन कमीशन पे तो हम पहले दिन से कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन आपसे हम ये तवक्को करते हैं, हमने लिख के दरख्वास्त दी हुई है कि ये कमेटी नाकाम हो चुकी है, कि इस कमेटी की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, ये शफाफ तहकीकात कर ही नहीं रही, आप ये तमाम रिकॉर्ड मंगवाएं और खुद अपने डायरेक्ट सुपरविजन में, जिस तरह इमरान खान कह रहे हैं ना ओपन ट्रायल जी, तो अब जब वजीर आजम ने खुद ओपन ट्रायल का ऑफर कर दिया तो फिर इलेक्शन कमीशन को क्या बात है कि वो कमेटी को कहता है कि नहीं इसको सीक्रेट रखेंगे। वो इलेक्शन कमीशन तमाम रिकॉर्ड मंगवाए डेली बेसिस पे आपके सामने, यानी मीडिया के सामने, सिविल सोसाइटी के सामने, सियासी नुमाइंदों के सामने ओपन ट्रायल करे ऑन अ डेली बेसिस। तो हम तो उसके लिए बिल्कुल तैयार हैं, हम तो हमारा मुतालबा ही है। पीटीआई की जमात की जानिब से भी नून लीग और पीपी की फॉरेन फंडिंग के हवाले से दरख्वास्त दायर है। अगर ये मामला इकट्ठा शामिल कर दिया गया और ये इकट्ठा ही चलाने पे इत्तेफाक किया गया तो आप नहीं समझते आपका केस कमजोर होगा? नहीं, इकट्ठा तो चल ही नहीं सकता। हर केस की अपनी अलग एक नोयत इलेक्शन कमीशन है ना, हर केस की एक अलग नोयत होती है। ये तो इसी तरह उन्होंने मुतालबा वो तो ये ख्वाहिश जाहिर करते हैं ना कि फॉरेन फंडिंग है तो सबकी इकट्ठी बनाए। तो ये ख्वाहिश पीटीआई तो ये भी कहती है कि जी इन तीनों पार्टियों का एक साथ फैसला है। वो 2014 में उसकी अपनी नोयत है, ये 2017 में है। ये इसी तरह है जिस तरह पाकिस्तान में आपने इज्तिमाई निकाह तो सुने हैं ना, अब कहते हैं इज्तिमाई अदालती फैसले भी दो। ये कभी हो सकता है? अच्छा बाबर साहब, एक चीज़ ये ज़रूर पूछना चाहेंगे कि एक जानिब एक तहरीक शुरू हो चुकी है पीडीएम की और उनका फोकस जो है ना अब सारा फॉरेन फंडिंग के हवाले से स्टेटमेंट्स आना शुरू हुई हैं, तो आपको ऐसे नहीं लग रहा कि हुकूमत का जो पहले से नैरेटिव रहा है कि बाबर साहब उनका झुकाव है अपोजिशन की जानिब, पीएमएलएन की जानिब, वो उनके एजेंडे पे चल रहे हैं जो उनके रहनुमा कहते रहते हैं, तो इस तरह की अगर अपोजिशन आपकी सपोर्ट करती है तो उनकी स्टेटमेंट दुरुस्त साबित नहीं हो जाती? नहीं, मैं पीडीएम तो देखें ना, पीडीएम ने मुझसे मशवरा किया। पीडीएम का अभी ये जो एहतजाज हुआ इलेक्शन कमीशन के सामने 19 तारीख को, क्या मैं उसमें शामिल था? जी नहीं। क्या मैं उसमें शामिल था? नहीं था। क्या मैं उनके स्टेज पे, एक सियासतदान को सबसे बड़ा जो होता है वो ये होता है कि लाइमलाइट में आना, सबके सामने आना। एक ऐसा मौका जिस वक्त पूरी पाकिस्तानी अवाम उस एहतजाज को देख रही है, लाइव तमाम चैनल्स पे ब्रॉडकास्ट हो रहा है, मेरा वहां खड़ा होकर तकरीर करना एक सियासतदान की सबसे बड़ी वो नहीं होती कि वो अपना मैसेज सारे पूरे पाकिस्तान को पहुंचाए। मैं नहीं गया ना मुझे दावत मिली, मुझे कोई दावत भी नहीं मिली, ना मैं गया।
میرا اس سے بڑا کیا آپ کے پاس ثبوت چاہیے کہ میں اس پی ڈی ایم کی یہ جو ان کی جو مطالبات اس حوالے سے ہیں یا وہ جو آج اس کو اٹھا رہے ہیں، ہاں میں اس حد تک ضرور کہتا ہوں کہ میں ان کو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ کیس جو ہے اس کو انہوں نے اپنایا، کیونکہ اپنانے سے میرا بڑا مقصد حاصل ہو گیا جو میں نے آپ کو پہلے بولا کہ تمام جماعتیں اب کہہ رہی ہیں کہ سیاسی جماعتوں کی فائنانسز کی اسکروٹنی ٹرانسپیرنٹ ہونی چاہیے اور بڑی اگریسولی ہونی چاہیے. تو میں اور کیا چاہتا ہوں، میرا مقصد صرف پی ٹی آئی تو نہیں تھا، میں تو پی ٹی آئی کو مثال بنانے جا رہا تھا. اب جب پی ٹی آئی مثال بنی ہے تو دوسری جماعتیں بھی اس کو کر رہی ہیں، تو یہ تو آپ کو اور مجھ کو سب کو اس بات پہ تسلی کرنی چاہیے کہ ہمارا بڑا مقصد حاصل ہو رہا ہے. صحیح. آخر میں سر ایک سوال پوچھنا چاہیں گے کہ اپوزیشن یہ الزام لگاتی رہی 2018 کے الیکشن کے حوالے سے، آپ کے باوثوق ذرائع یا آپ کے ظاہر بات رابطے ہوں گے پارٹی میں، کیا 2018 میں بھی فارن فنڈنگ ہوئی ہے پارٹی کو؟ بہت بڑے پیمانے پہ ہوئی ہے، لیکن میں آپ کو بتاؤں نا، اس وقت جو ہم کمیٹی اور اس تحقیقاتی عمل میں ہم نے بہت سارے ایسے بھی ثبوت دیے جو 2013 سے آگے ہیں. انہوں نے سپریم کورٹ کا جو آرڈر آیا نا فارن فنڈنگ کی، جب حنیف عباسی کا کیس گیا اس میں فارن فنڈنگ کا ایک حصہ تھا، تو سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ پی ٹی آئی کے تمام جو اس وقت کے تحفظات تھے کہ یہ پاسٹ اینڈ کلوز ٹرانزیکشن ہے، یہ ممبر نہیں وغیرہ سب مسترد کر کے انہوں نے کہا کہ ٹرائل کورٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے، وہ اس معاملے کا فیصلہ کرے، پھر آگے مزید اس پہ کارروائی ہوگی. تو جب سپریم کورٹ نے یہ دوبارہ کیس واپس بھیج کے اور ان کو الیکشن کمیشن کو ٹرائل کورٹ بنایا، تو پھر آپ یہ سمجھے نا کہ تمام ذمہ داری الیکشن کمیشن پہ آ گئی، تمام کی تمام ذمہ داری الیکشن کمیشن پہ آ گئی. اب الیکشن کمیشن 6 سال سے اس کو، اور پھر کمیٹی کے ذریعے جو میں نے آپ کو تمام تفصیلات بتائیں، تو آپ نے پی ڈی ایم کے حوالے سے پوچھا تھا؟ نہیں، میں ابھی جو 2018 کے الیکشن کے حوالے سے پوچھا ہے کہ اس میں فارن فنڈنگ. دیکھیے نا، بالکل صحیح. اب دیکھیے، ہم جب ان کو 2013 سے زیادہ کے بھی ثبوت ہم نے دیے ہیں، جب سپریم کورٹ نے اس فیصلے میں الیکشن کمیشن، لیکن 2013 کے بعد وہ اقتدار میں نہیں آئی نا، 2018 کے بعد تحریک انصاف اقتدار میں آئی نا. دیکھیے الیکشن کمیشن تو یہ جو اسکروٹنی کمیٹی ہے جو ہم نے 2013 سے بعد آگے کی بھی دیے ہیں نا، 18 کے دیے ہیں سر، انہوں نے حذف کر دیے. 18 کے کوئی ثبوت میں مجھے دیکھنا پڑے گا، لیکن انہوں نے اس کو حذف کر دیا. اچھا، وہ کہتے ہیں کہ یہ ہم بس صرف 5 سال کریں گے، جبکہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ آپ سو موٹو ایکشن لے سکتے ہیں. یہی تو ہماری بد نصیبی ہے کہ آپ کے سامنے جب ثبوت موجود ہے، چاہے وہ اس ٹائم پیریڈ سے بڑھ کے ہے، آپ کو تو چاہیے کہ یہ ثبوت کو ویریفائی کریں، کیونکہ آپ ادارہ بنے اس لیے ہیں. آپ عوام کے ٹیکس پیئرز پہ الیکشن کمیشن کا مقصد ہے کہ وہ قانون نافذ کرے، اور سپریم کورٹ نے ان کو 100 ووٹوں کا اختیار دیا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں نہیں یہ چیز جو ہے اس کو اس کیس سے باہر کریں، اور پھر کارروائی نہیں کرتے. دیکھیں جب تک آئینی ادارے اپنا کردار بامقصد طریقے سے ادا نہیں کریں گے نا، اور یہ جو الیکشن کمیشن ہے اس کی بڑی اہمیت ہے. اس کا 2 کام ہے بنیادی، ایک الیکشن شفاف کرانا اور دوسرا سیاسی جماعتوں کو ریگولیٹ کرنا. تو اگر وہ یہ انداز ہے تو اس الیکشن کمیشن پھر ایک انڈیپینڈنٹ آزاد کیسے الیکشن کمیشن کرنا؟ مطلب آپ کو لگتا ہے کہ جانبدار ہے الیکشن کمیشن؟ نہیں، دیکھیں میں تو آپ کو کمیٹی جو میرے سامنے فیکٹس ہے میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے. میں صرف یہ کہتا ہوں کہ آئینی اداروں کو اپنا کردار بھرپور انداز میں، اور تمام آئینی اداروں کو، پاکستان نے اگر مضبوط ہونا ہے تو آئینی اداروں نے، تب بھی لوگ اپنی درخواست لے کے ان کے پاس جائیں گے اعتماد سے، اور ان کو انصاف ملے گا. جی بہت بہت شکریہ اکبر صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، اکبر ایس بابر صاحب سے خصوصی گال بول کیسی بانی رکنن پاکستان تحریک انصاف جا آئیں فارن فنڈنگ کیس میں درخواست گزار بیان ان سے اگر پانی میزبان مدثر کے اجازت نہیں تھا، اندر ہفتے بے راز نہ سے